अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तूबा है। मैं एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट और एक क्रिएटिव राइटर भी हूँ। ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए है जो पिछले कुछ अरसे से वाइला वॉइस ओवर्स के लिए जिस कंपनी के थ्रू मैं अपने वॉइस ओवर सर्विसेज और दूसरी सर्विसेज प्रोवाइड करती हूँ उसके लिए राइटिंग कर रहे थे। और राइटिंग के अंदर भी वो स्टोरी राइटिंग कर रहे थे और स्टोरी राइटिंग के अंदर भी वो बच्चों की कहानियों के लिए लिख रहे थे। ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए भी है और उन तमाम लोगों के लिए भी है जो राइटिंग को अपना करियर बनाना चाहते हैं और राइटिंग के अंदर भी स्टोरी राइटिंग को अपना करियर बनाना चाहते हैं। तो होपफुली आपको इस वीडियो से फ़ायदा होगा। इसको बनाने का मकसद ये है कि वो तमाम लोग जो कि राइटिंग कर रहे थे उनका प्रीवियसली राइटिंग के अंदर कोई एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन क्योंकि वो कैटेगरी ऐसी थी कि उसके ऊपर कोई भी बंदा लिख सकता है, अपेरेंटली कोई भी बंदा लिख सकता है, वो क्योंकि स्टोरी राइटिंग की कैटेगरी थी। और स्टोरी एक इस तरह की चीज़ है जो हम बचपन से कहानियाँ सुनते भी आते हैं और फिर उसके बाद दूसरों को भी सुनाते हैं और अपने से छोटों को सुनाते हैं। तो वो एक बिल्ड हो जाती है चीज़। लिहाजा अगर आपसे कहा जाए कि आप एक कहानी लिखें या आपसे कहा जाए कि आप बच्चों की एक कहानी लिखें, तो वो आपके लिए कोई इतनी ज़्यादा डिफ़िकल्टी की चीज़ नहीं होती, क्योंकि आप उसको कोई भी कहानी अपनी जो है वो क्रिएट कर सकते हैं और उसके बाद जो है वो उसको लिख सकते हैं हम। लेकिन जब आप एक प्रोफ़ेशनल स्केल के ऊपर लिख रहे होते हैं और आप वन आफ्टर द अदर लिख रहे होते हैं, तो एक टाइम ऐसा आता है कि जिसके ऊपर आपको लगता है कि आपके पास आइडियाज़ जो हैं वो ख़त्म हो गए हैं। और कुछ ऐसा ही जब आप 4, 5, 6, 7 या 10 कहानियाँ लिख लें, तो उसके बाद किसी भी ऐसे इंडिविजुअल के साथ होगा जो जिसके लिए राइटिंग जो है वो एज़ अ प्रोफ़ेशन नहीं थी, या जिसने राइटिंग के स्किल्स को बाकायदा तौर पे सीखा नहीं था या ये नहीं सीखा था कि एक कहानी को कितने मुख्तलिफ़ तरीक़ों के साथ लिखा जा सकता है, शुरू किया जा सकता है, ख़त्म किया जा सकता है, वग़ैरह वग़ैरह। सो इस वजह से ये वीडियो उसी मकसद के लिए है और होपफुली ये अपना मकसद पूरा करेगी। तो एक बात आप ज़हन के अंदर क्लियर कर लें कि जो कुछ मैं शेयर करूँगी वो मेरी ज़ाती अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, मेरी ज़ाती लर्निंग के मुताबिक होगा। उससे किसी को इख्तिलाफ़ हो सकता है, वो बात कहीं के किसी और पर्सनल रूल के ख़िलाफ़ हो सकती है, लेकिन होपफुली वो बात जो है वो लॉजिक के ख़िलाफ़ नहीं होगी और जो जनरली एक्सेप्टेड रूल्स हैं या जनरली एक्सेप्टेड क्राइटेरियाज़ हैं उसके ख़िलाफ़ नहीं होगी। तो यहाँ से आप शुरू कर लीजिए कि एक जो कॉमन मिस्टेक जो है उन तमाम लोगों की राइटिंग के अंदर या उन तमाम लोगों की स्टोरीज़ के अंदर देखने को मिली, मिस्टेक नहीं थी, वो ये चीज़ थी कि जब उन लोगों ने 4-4, 5-5, 6-6 या 10-10 कहानियाँ जो थी वो लिख लीं, तो उसके बाद होना ये शुरू हुआ कि वो आइडिया का लैप्स नज़र आना शुरू हो गया, क्योंकि एक रिस्ट्रिक्शन थी और वो रिस्ट्रिक्शन ये थी कि कहानी को शुरू करने का एक जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो ये है कि कहानी शुरू होती है कुछ इस तरह कि एक दफ़ा का ज़िक्र था। तो कहानी जो है वो एक दफ़ा के ज़िक्र के अलावा शुरू नहीं होती। सो जब हम हमेशा कहानी को ऐसे शुरू करते हैं कि एक दफ़ा का ज़िक्र था, तो वहीं से आदि जो क्लोज़र है वो वहीं से आना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो एक दफ़ा का ज़िक्र कभी नहीं भी होता। तो इस तरह से कहानी का शुरू करने के बाद ये होता है कि हर कहानी के अंदर एक रिपिटिशन जो थी वो नज़र आई। वैसे तो जो डिमांड थी क्लाइंट की तरफ से वो ये थी कि कहानियों को के अंदर एनिमल्स के कैरेक्टर्स को रखा जाए और उन्हीं का इस्तेमाल करते हुए कहानी को कवर किया जाए, कहानी को मुकम्मल किया जाए। तो इस वजह से बहुत सारे जो राइटर्स थे उनको ये एक रिस्ट्रिक्शन नज़र आती थी कि वो एनिमल्स के ऊपर ही सब कुछ करना है। तो कहानी का शुरू होता था कि एक दफ़ा का ज़िक्र है, एक जंगल था और उस जंगल के अंदर बहुत सारे जो जानवर थे वो हँसी-खुशी रहते थे। इसमें कोई बुराई नहीं है, वो कहानियाँ बिल्कुल ठीक थीं। लेकिन क्योंकि वो सीरीज़ में कहानियाँ एक ही क्लाइंट को मिलनी थी, एक ही जगह के ऊपर पोस्ट होनी थी, लिहाजा उन कहानियों का एक ही तरह से शुरू होना थोड़ी-सी अजीब बात थी और उनके अंदर जो वेरिएशन थी, वो नज़र नहीं आ रही थी। अब वो वेरिएशन किस तरह से लाई जा सकती थी, वो 5-6 मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लाई जा सकती है और ये वीडियो आज की वीडियो का जो स्पेशल या पर्टिकुलर टॉपिक है, वो बेसिकली यही है। लेकिन इससे पहले मैं एक छोटी-सी बात उन लोगों के लिए भी कर दूँ जो कि अपना राइटिंग का करियर जो है वो इसमें शुरू करना चाहते हैं। ऐसे तमाम लोग जो घर पे फ़ारिग हैं आजकल, मे बी हाउसवाइफ्स, मे बी वो तमाम लोग जो कुछ करना चाहते हैं मगर उनको समझ नहीं आती कि वो क्या कर सकते हैं। 1001 अपॉर्च्युनिटीज़ हैं, लेकिन उनके अंदर से एक अपॉर्च्युनिटी जो है वो स्टोरी राइटिंग की है। अगर आपको लगता है कि आप अपने बच्चों को बड़ी क्रिएटिव गप्पों वाली कहानियाँ सुनाती हैं, इसका मतलब है कि आप अच्छी कहानियाँ लिख भी सकती हैं और अगर आप अच्छी कहानी लिख सकती हैं तो इसका मतलब ये है कि आप उस कहानी को लिख के उस कहानी के ज़रिए अपना एक अदद सोर्स ऑफ पैसिव अर्निंग जो है
وہ جنریٹ کر سکتی ہیں اور وہ چیز آپ کو مطلب ارننگ کا جو ہے وہ کام دے سکتی ہے. سو یہ ان لوگوں کے لیے جن کو مزید اس بارے میں گائیڈ لائن چاہیے، اس کے لیے ایک علیحدہ ویڈیو بن جائے گی. ابھی جو ٹاپک ہے اس کے اوپر واپس ہی آتے ہیں. تو ٹاپک یہی ہے کہ کہانی کو شروع آپ کتنے مختلف طریقوں کے ساتھ کر سکتے ہیں. پہلا طریقہ تو وہی ہو گیا کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے، اور پھر اس ایک دفعہ کے ذکر کے اندر ہم کچھ بھی شروع کر دیتے ہیں. ایک دفعہ کا ذکر ہے ایک جنگل تھا، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک بڑھیا تھی، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ابھی جو کیٹیگری ہمارے پاس ہے وہ کیونکہ کڈ سٹوریز کی ہے، اسی لیے جتنی مثالیں ہوں گی وہ کڈ سٹوریز سے ریلیٹڈ ہی ہوں گی. تو ایک تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ کہانی اس طرح سے شروع ہو سکتی ہے، ایک دفعہ کا ذکر تھا، ونس اپون اے ٹائم. لیکن اس کے علاوہ جو دوسری طریقے ہیں جن کے ذریعے جن کا استعمال کرتے ہوئے کہانی شروع ہو سکتی ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ ان جملوں کے ساتھ کہانی کو شروع کرنے لگیں تو آپ کی کہانی ایسی کہانی کے مقابلے میں زیادہ کریٹیو ہو جائے گی جو کہ آپ نے اب تک ایسے لکھی ہے کہ ایک دفعہ کا ذکر تھا. کیونکہ وہاں سے آپ کو بہت سارے آئیڈیاز اس ایک لائن سے ملیں گے جس کے ساتھ آپ وہ اوپنر دے رہے ہوں گے اپنا. سو اب میں ان تمام لوگوں کو جو کہ ابھی وائلا وائس اوورس کے لیے لکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ سب بتا رہی ہوں، اور ان کے لیے بھی جنہوں نے ابھی کرنا شروع کرنا ہے اور اس کو اپنا کریئر بنانا ہے. یہ چیز آپ کو بہت زیادہ ہیلپ دے گی آپ کے آئیڈیاز کو، آپ کے دماغ کو سٹوریز کے بارے میں کھولنے کے لیے اور سٹوریز سے متعلق آئیڈیاز کے لیے کھولنے کے لیے. تو میں آپ کو دوسری مثال دیتی ہوں کہ کہانی کس طرح سے شروع ہو سکتی ہے. کہانی آپ کسی سین کے ساتھ شروع کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ ایک کہانی تھی جس کے اندر شروعات یہ تھی کہ گینڈے نے بہت بے دردی کے ساتھ لومڑی کے ننھے ننھے بچوں کو اپنے پاؤں کے نیچے کچلا یا اپنے پاؤں کے نیچے کچل دیا. اب یہ ایک سین ہے جس کے ساتھ آپ کہانی کی شروعات کر رہے ہیں. یہ سین اب مختلف طریقے کا کوئی بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں آپ کو صرف مثال دینے کے لیے بتا رہی ہوں کہ وہ سین ہو سکتا ہے کوئی جس کے ساتھ آپ اپنی کہانی کی شروعات کر رہے ہوں. سو وہ سین کے ساتھ شروعات ہو سکتی ہے، اور جب آپ سین سے شروعات کریں گے تو آپ کہانی کو وہیں سے آگے لے کے چلیں گے اور کہانی زیادہ کریٹیو ہو جائے گی. جیسے یہ والی جو کہانی تھی جس کے اندر تھا کہ گینڈے نے اپنے بھاری بھرکم پاؤں کے نیچے لومڑی کے ننھے ننھے بچوں کو کچلا، تو اس کے بعد یہ تھا کہ اور پھر وہ بڑی بے دردی کے ساتھ جو ہے وہ وہاں سے گزر کے چلا گیا، اور پھر وہ جو لومڑی واپس آتی ہے اور اپنے بچوں کو دیکھتی ہے. وہ سٹوریز جو لوگ لکھ رہے ہیں انہوں نے وہ سٹوریز دیکھی بھی ہوئی ہیں. کچھ سٹوریز کے لنک میں نیچے ڈال دوں گی، آپ وہاں پہ جا کے اس کو سن سکتے ہیں تاکہ آپ کو ایک زیادہ کلیئر انڈرسٹینڈنگ ہو کہ کیا چیز سمجھائی جا رہی ہے. سو دوسری طریقہ کار یہ ہے ایک دفعہ کے ذکر کے بعد کہ آپ سین کے ساتھ کہانی کی شروعات کر سکتے ہیں. وہ کوئی سین ہو سکتا ہے، کوئی کسی سے بات کر رہا تھا. ابھی کڈ سٹوریز ہیں اور اینیمل سٹوریز ہیں. سو شیر نے شیرنی کو قریب ہو کر بتایا، کچھوا خوشی سے اچھلنے لگا. یہ ایک سین ہے اور یہیں سے پھر آپ اپنی کہانی کی شروعات کر دیتے ہیں کہ کچھوا خوشی سے اچھل رہا تھا، کیا بات ہو سکتی ہے. سم ٹائمز آپ کو اسے ایک جملے سے اپنی پوری کہانی کا پلاٹ سمجھ میں آ جائے گا. اسی طرح سے جو ایک تیسری کیٹیگری ہو سکتی ہے، تیسرا طریقہ کار ہو سکتا ہے کہانی کو اپنی شروع کرنے کا، وہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی کہانی کو کسی سینری کے ساتھ شروع کریں. سینری کے ساتھ کچھ لوگوں نے شروع کیا تھا، ایک دفعہ کے ذکر کے علاوہ جب کچھ کیا تو سینری کے ساتھ شروع کیا تھا. مثال کے طور پہ آپ دیکھیں کہ سورج ابھی طلوع نہیں ہوا تھا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، پرندے کھانے کی تلاش میں نکلنے کو تیار تھے. یہ ایک سینری ہے. آپ ایک سینری دکھا رہے ہیں، کریٹ کر رہے ہیں امیجنیشن میں لوگوں کے یہ ہونے والا تھا، یہ ہو رہا تھا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، جنگل بڑا لش گرین تھا، وغیرہ وغیرہ. تو یہ ایک تیسرا طریقہ کار ہے جس سے آپ اپنی کہانی کی شروعات کر سکتے ہیں، ایک عدد سینری دکھا کے. ایک چوتھا طریقہ کار یہ ہے کہ کوئی انفارمیشن دے کر آپ کہانی کی شروعات کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اسی ایک جملے سے پتہ چلے گا کہ اصل میں آگے کہانی کس بارے میں ہونے والی ہے. اور جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ وہی والا جو ایک جملہ ہوتا ہے وہ آپ کی آگے آنے والی کہانی کو ڈیفائن کر دے گا. مثال کے طور پر منٹو کچھوے کے بچوں کو گمے 3 دن ہو چکے تھے. یہ ایک انفارمیشن ہے. اس ایک جملے سے جو کہانی کا پہلا جملہ ہوگا آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ اچھا آگے کہانی میں کوئی ذکر ہے کہ کوئی کچھوا ہے، کچھوے کے کوئی بچے گم گئے ہیں، اب وہ ملے ہیں نہیں ملے ہیں، یہ آپ کو کہانی سے پتہ چلے گا.
सो किसी इन्फॉर्मेशन के साथ आप अपनी कहानी का आगाज़ कर सकते हैं। ये चौथी कैटेगरी हो गई। इसी तरह से एक कैटेगरी ये है कि आप किसी सेइंग के साथ, किसी मॉरल के साथ कहानी का जो आपका वो आखिर पे एक लब्बे लबाब निचोड़ निकलता है, वो जो एक थीसिस होता है उसके साथ अपनी कहानी की शुरुआत कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर कहते हैं कि कर भला सो हो भला, और गुजरे हुए तमाम वक्तों ने साबित किया है कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। ये कहानी है एक बुढ़िया की। अब आप देखें, हमने एक वैल्यू के साथ, एक सेइंग के साथ, कर भला सो हो भला के साथ आगाज़ किया है और शुरू के ही एक जुमले के अंदर या 2 जुमलों के अंदर बता दिया है कहानी बुढ़िया की है। उसका कहानी का एक्चुअल मॉरल क्या होगा, कर भला सो हो भला। वहाँ से आपको पता, थोड़ा आइडिया हो गया है कि आगे कहानी में क्या होने जा रहा है। अगर आपको ये शुरू के जुमले दे दिए जाएँ जो मैंने अभी आपको दिए हैं, तो अगर अभी से 2 मिनट पहले तक आपके दिमाग में कोई कहानी नहीं थी, तो आपके दिमाग में इन एक-एक जुमले को सुनने के बाद एक-एक कहानी डेवलप होना शुरू हो जाएगी। फिर इसी तरह से एक और तरीका है, और वो है कि किसी क्वेश्चन के साथ आप शुरुआत कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर ये कि अगर जैसे हम जानवरों की कैटेगरी का ज़िक्र कर रहे हैं, तो उसके अंदर आप किसी शेर, किसी शेरनी, ये जो एनिमल किंगडम होता है, इनके कुछ फैक्ट्स होते हैं, उसको कोट करते हुए आप अपनी कहानी की शुरुआत जो है वो कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर ये कि आप जानते हैं कि वो जो क्या होता है, एक किसी ने कहानी लिखी थी, इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव किस्म की लिखी थी, तो उसकी शुरुआत इस तरह से हो रही थी कि जो शेरों का ग्रोह होता है, उसको कुछ कहते हैं, मुझे नाम ही भूल गया क्या कहते हैं। लेकिन बहरहाल आप यूँ कर सकते हैं कि क्या आपको पता है कि शेर जो हैं वो हमेशा मिलकर रहते हैं? मतलब आई डोंट नो दिस इज़ द फैक्ट और नॉट, लेकिन मैं आपको समझाना चाह रही हूँ। ऐसे किसी सवाल के साथ, क्या आपको पता है कि पोलर बियर जो है वो फ़लाने टेम्परेचर पर रह सकते हैं या नहीं रह सकते, या जो भी इस तरह की बात है। ऐसे किसी सवाल के साथ आप शुरू करेंगे, और ऐसे सवाल के साथ शुरू करते हुए ही अब देखिए, जो मैंने ये बात कही है ना कि पोलर बियर जो हैं वो उनके टेम्परेचर से रिलेटेड अगर आप कोई बात करें कि वो कैसे एनवायरनमेंट में, कैसे टेम्परेचर में रह सकते हैं, कैसे में नहीं रह सकते, इस एक जुमले से एक कहानी आगे निकलती है, जिसके ऊपर आप कोई माहौलियाती तब्दीली से रिलेटेड अपना मॉरल रख के एक कहानी बना सकते हैं, जिसमें आप बता सकते हैं जी फ़लाने इलाके में कुछ पोलर बियर्स रहते थे, और फिर जो है ना वो फ़लाँ वजूहात की वजह से वहाँ पे टेम्परेचर के मसले हुए, फिर उन्होंने वहाँ से नकल मकानी का सोचा और व्हाटएवर किड स्टोरी है, तो आपको उस हिसाब से लेके चलना है, वो आपस में बातें करेंगे और कुछ भी। तो आप देखिए कितनी वेरिएशन आ गई है। अगर हम सिर्फ यहाँ से शुरू करते हैं, एक दफ़ा का ज़िक्र है, तो बहुत सारी चीज़ें जो थी वो उसके ऊपर बैरियर लग जाता है, और ये समझ नहीं आता कि अब इसके बाद हम क्या करें। मतलब क्या ज़िक्र तो था, लेकिन अब क्या ज़िक्र था, और फिर एक नुकसान होता है इस चीज़ का कि जब कहानी एक दफ़ा का ज़िक्र ऐसे ही शुरू होती है, तो वो एक पता नहीं क्या मेंटली, मेरा ख़्याल है शायद एक चीज़ हो जाती है कि फिर हमने उस कहानी को किसी बहुत ही हैप्पी एंडिंग पे ख़त्म करना होता है, किसी हैप्पीली एवर आफ्टर पे ख़त्म करना होता है, या इन मोस्ट केसेस हमने किसी को सज़ा देनी होती है और उसके बाद उस कहानी को वैसे ख़त्म करना होता है। बहुत से मुख्तलिफ नताइज के ऊपर ले जाकर वो स्टोरी जो है वो ख़त्म की जा सकती है। एक ही कहानी के मुख्तलिफ मॉरल्स भी हो सकते हैं। इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देती हूँ कि आपने वो कछुए और खरगोश वाली कहानी सुनी होगी, और उस कछुए और खरगोश वाली कहानी का जो मॉरल हमें समझ में आता है, वो ये समझ में आता है कि जो गरूर से रिलेटेड वो हम मॉरल हमेशा सुनते आए हैं कि जी वो जो खरगोश जो है उसको बहुत ज़्यादा गरूर होता है इस चीज़ के ऊपर, लिहाजा वो जो होता है वो पीछे रह जाता है और कछुआ जो है वो जीत जाता है। लेकिन इसी के ऊपर आप डिफरेंट मॉरल्स बना सकते हैं। मिसाल के तौर पर ये बना सकते हैं कि आपको टाइम पे रेस्ट लेना चाहिए ज़िंदगी में। इस सफिशेंट रेस्ट जो है वो ज़िंदगी में बड़ा ज़रूरी है। अगर वो लिया हुआ होता खरगोश ने, तो वो रास्ते में यूँ नींद के अंदर ना चला जाता, यूँ ना सो जाता। इसी तरह से मैंने एक कहानी जो थी जनरेट की थी, वो कहानी जो थी वो इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर थी, इसी कहानी से रिलेटेड थी। मगर समझ लीजिए कि इसका एक सीक्वल था कि नेक्स्ट टाइम जो है वो एक अदद खरगोश होता है, और
اس کے ساتھ کچھوے کی دوبارہ سے دوڑ لگتی ہے، اور اس بار جو ہے وہ کچھوا بیسیکلی ایک ایسے خرگوش کو چیلنج کرتا ہے جو کہ فزیکلی ڈسیبل ہوتا ہے، اور اس کو کہتا ہے کہ تم میرے ساتھ جو ہے وہ ریس لگاؤ۔ اور پھر اس کہانی میں یہ ہوا تھا کہ ایکچولی کچھوا جو تھا اس کی غلطی تھی، اور کچھوا جو تھا وہ ٹریپ ہو جاتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری ویریشن جو ہوتی ہیں آپ کی کہانی کو ورسٹائل بناتی ہیں، اور اگر آپ 50 100 500 کہانیاں بھی لکھ لیں، آپ کی ہر کہانی کے اندر کوئی ایک نئی ویریشن ہوتی ہے، یا کم از کم اتنی ویریشن ضرور ہوتی ہے کہ وہ کہانی ایک نئی کہانی لگتی ہے۔ اس کہانی کا انداز جدا ہوتا ہے، اور اس کی شروعات، اس کا آخر مختلف ہوتا ہے، اور کہانی بہت پریڈکٹیبل نہیں رہ جاتی۔ اور ایک رائٹر کا کمال یہی ہوتا ہے کہ وہ پریڈکٹیبل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب رائٹر پریڈکٹیبل ہو جاتا ہے تو شاید اس کی پتہ نہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ایک رائٹر پریڈکٹیبل نہیں ہونا چاہیے۔ سو ایک دفعہ میں ریپیٹ کر دیتی ہوں، اور پھر بس آج کے لیے یہی ہے۔ باقی کی جو چیزیں ہیں اس کے لیے مزید ویڈیوز آ جائیں گی۔ اور بات ہم نے یہ کی ہے کہ آپ کہانی کی شروعات کتنے طریقوں کے ساتھ کر سکتے ہیں، اوپننگ بیسیکلی کتنے طریقوں کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ آپ کہانی کی اوپننگ ایک دفعہ کا ذکر ایسے کر سکتے ہیں، نمبر 1۔ آپ کہانی کی اوپننگ کسی سین کے ساتھ کر سکتے ہیں، کسی کو کچھ کہہ رہا ہے، کوئی خوش ہو رہا ہے، کوئی رو رہا ہے، سین کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ آپ کہانی کی شروعات کسی سینری کے ساتھ کر سکتے ہیں، سورج طلوع ہو رہا تھا اور ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، سینری ہو گئی۔ آپ کہانی کی شروعات جو ہے وہ کسی مورل کے ساتھ، کسی سینگ کے ساتھ، کہانی کے تھیسس اسٹیٹمنٹ کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ آپ کہانی کی شروعات جو ہے وہ کسی سوال کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ کیا آپ کو پتہ ہے کہ شیر ہمیشہ ایک گروہ کی فارم میں رہتے ہیں، اس گروہ کو فلاں کہتے ہیں، اور پھر وہاں سے آپ کہانی کا شروعات کر دیں کہ اسی طرح سے ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک شیروں کا گروہ جو ہے وہ فلانی جگہ کے اوپر رہتا تھا۔ یہ ذکر ہے کو بے شک بیچ میں نہ لائیں، اس سے پہلے کہ آپ کے آئیڈیا سارے کلاگ ہو جائیں۔ اور ایک اور چیز جو بیچ میں رہ گئی وہ یہ ہے کہ ایک اور طریقہ جس کے ساتھ آپ کہانی کی شروعات کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ کسی انفارمیشن کو دے کر کہانی کی شروعات آپ کر سکتے ہیں۔ ایک تو یہ سوال کی صورت میں ہے، اور ایک اس کی صورت میں ہے کہ کوئی چیز پتہ لگ رہی ہے لوگوں کو، جیسے منٹو کچھوے کے بچوں کو گمے 3 دن ہو چکے تھے، اور پھر وہاں سے آگے آپ کی کہانی جو ہے وہ چلتی ہے۔ تو یہ 6 ویریشنز ہیں، اس کے علاوہ بھی ہو سکتی ہیں، لیکن کم از کم یہ 6 ویریشنز ہیں جس کے ساتھ اگر اپنی کہانی کی آپ شروعات کریں تو آپ کو کہانی کے اندر بہت ساری ویریشن لانے کا موقع ملے گا، آپ کے آئیڈیاز کو ٹکا نہیں لگے گا، اور آپ زیادہ کریٹیو ہو کر لکھ سکیں گے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، سین کے ساتھ، سینری کے ساتھ، کسی انفارمیشن کے ساتھ، کسی مورل سینگ کے ساتھ، اور کسی سوال کے ساتھ۔ سو ہوپ فلی یہ آپ کے لیے یوزفل ثابت ہوگی، ان تمام لوگوں کے لیے جو وائلا وائس اوورس کے لیے لکھ رہے ہیں، اور ان تمام لوگوں کے لیے جو اپنی یہ اسٹوری رائٹنگ کو اپنے لیے ایک عدد کریئر بنانا چاہتے ہیں۔ سو اگر یہ ویڈیو آپ کے کسی کام کی ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ لکھتے ہیں ان کے کسی کام کی ہے، تو ان سے ضرور شیئر کریں۔ شکریہ۔